9/11 एक तरफ सुपर पावर अमेरिका तो दूसरी जानिब एक अरबपति शख्स उसामा बिन लादेन। वो क्या ऐसी सोच थी जिसने उसामा बिन लादेन को इस पर आमादा कर दिया कि वो 9/11 जैसा बड़ा हमला कर जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान। हालिया तारीख की सबसे बड़ी खबर 9/11। ये वाक़या है सितंबर 2001 का, वो वक्त जब अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर था। Either you are with us or you are with the terrorists. ये वो वक्त था जब किसी में इतनी हिम्मत ना होती थी कि अमेरिका जैसी सुपर पावर को ललकारे, लेकिन इस सब को करने की ठानी उन 19 हाईजैकर्स ने जिनका ताल्लुक सऊदी अरब, मिस्र, लबनान और मुत्तहिदा अरब अमारात से था। इन 19 हाईजैकर्स ने अमेरिका के मुख्तलिफ एयरपोर्ट से उड़ने वाले 4 जहाज़ों को हाईजैक किया। इन चारों जहाज़ों के मुसाफिरों और पायलट्स को यरगमाल बना लिया और अब इन जहाज़ों का मुकम्मल कंट्रोल इन हाईजैकर्स के हाथ में था। इन 4 जहाज़ों में से पहला जहाज़ बूस्टन से परवाज़ भरने वाला है जहाज़, जिसकी मंजिल थी लॉस एंजल्स, लेकिन इस जहाज़ को उड़ते ही 5 हाईजैकर्स ने हाईजैक कर लिया और अब इस जहाज़ की ड्राइविंग सीट पर पायलट नहीं बल्कि तरबियत याफ्ता हाईजैकर्स थे। इन हाईजैकर्स ने इस तैयारे को लॉस एंजल्स ले जाने के बजाय इस तैयारे का रुख वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तरफ मोड़ दिया और 8:46 पर यह तैयारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के नॉर्थ टावर के साथ जा टकराया। इस वाक़ये की खबर अमरीकी सदर जॉर्ज बुश तक उस वक्त पहुंची जब वो एक स्कूल में एक तकरीब में मसरूफ थे। अमरीकी सदर जॉर्ज बुश ही क्या, पूरे अमरीका में इस वाक़ये को एक दर्दनाक हादसा देखा जा रहा था। लेकिन ठीक 17 मिनट बाद दूसरा तैयारा वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के साउथ टावर के साथ जा टकराया और इस तैयारे के टकराने के बाद अमेरिका में लोगों को ये बात समझ आ गई थी कि ये कोई हादसा नहीं बल्कि एक प्री प्लान्ड बहुत बड़ा हमला है। इस वक्त भी फिजा में 2 जहाज ऐसे थे जो हाईजैक थे। तीसरे जहाज का अंजाम ये हुआ कि वो पेंटागन की इमारत से जा टकराया। चौथा जहाज, इस जहाज की कहानी जरा मुनफरिद है। ये जहाज अभी रनवे पर ही मौजूद था कि इस जहाज की परवाज में 40 मिनट की ताखीर थी। इस जहाज के मुसाफिरों को पहले जहाज की तबाही की खबर मिल चुकी थी। जब यह जहाज उड़ा, इस जहाज के मुसाफिरों को यरगमाल बनाया गया तो मुसाफिरों को यह बात बहुत वाज़े तौर पर समझ आ गई थी कि इस जहाज का हाल भी उस पहले तैयारे की तरह होने वाला है। दोस्तों, इस सब के नतीजे में मुसाफिरों और हाईजैकर्स के दरमियान तसादुम हुआ और इस तसादुम के नतीजे में ये जहाज अपने हदफ तक नहीं पहुंच सका, लेकिन पेंसिल्वेनिया में एक गैर आबाद इलाके में गिरकर तबाह हो गया और इस जहाज का हदफ अमेरिकी कांग्रेस या व्हाइट हाउस बताया जाता है। दोस्तों, इन 4 जहाज़ों की तबाही के नतीजे में 3000 अफराद लुक़्मा अजल बन गए। इस सब के नतीजे में अमेरिकी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर का मलबा उठाने में 8 माह से ज़ायद का वक्त लगा। इस वक्त पूरे अमेरिका में गम और गुस्से की लहर कि इसी सब के दौरान अमेरिकी सदर जॉर्ज बुश का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने बहुत वाज़े तौर पर इस सब का इल्ज़ाम अल-कायदा और उसके सरबराह उसामा बिन लादेन पर डाला। उसामा बिन लादेन ने इस इल्ज़ाम के लगने के बाद इससे लाताल्लुकी का इजहार कर दिया। अल जज़ीरा को इंटरव्यू देते हुए उसामा बिन लादेन ने बहुत वाज़े कहा कि मेरा इन हमलों से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन याद रहे कि 2004 के अंदर उसामा बिन लादेन ही वो शख्स है जिन्होंने
باقاعدہ طور پر ایک ویڈیو پیغام کے ذریعے سے اس حملے کی ذمہ داری قبول کی اور امریکہ کو باقاعدہ طور پر دھمکی دی کہ میں ایسا دوبارہ بھی کر سکتا ہوں۔ لیکن دوستو، وہ کون سی ایسی سوچ تھی جس نے اسامہ بن لادن کو یہاں تک آمادہ کر دیا وہ کئی معصوم لوگوں کی جان لے لے؟ ناظرین، اسامہ بن لادن کی تنظیم تھی القاعدہ۔ القاعدہ ایک مقصد پر کھڑی تھی اور وہ مقصد تھا کہ پوری دنیا میں اسلام کا نفاذ ہو۔ اسامہ بن لادن نے 9/11 کے حملوں سے بہت عرصہ پہلے ایک فتویٰ تک جاری کیا تھا کہ امریکیوں کو تو قتل کر دینا چاہیے۔ لیکن دوستو، یہ سب کچھ اسلام کے نفاذ کے لیے اگر کیا جا رہا تھا تو اسامہ بن لادن کو کیا یہ بات نہیں پتا تھی کہ اس طرح سے معصوم لوگوں کا قتل، چاہے وہ مسلم ہو یا غیر مسلم، کسی طرح سے بھی اسلامک ٹیچنگ کے اوپر پورا نہیں اترتا؟ دوستو، اسامہ بن لادن کی اس طرح کی سوچ تھی جو اسامہ بن لادن کو 9/11 کے حملوں تک لے آئی، اور 9/11 کے حملوں سے بھی پہلے اسامہ بن لادن کے ذریعے سے بہت سے معصوم لوگ قتل ہو چکے تھے۔ دوستو، امریکہ کا سب سے بڑا ہدف اسامہ بن لادن کو پکڑنا تھا۔ 2004 کا الیکشن جیتنے کے باوجود اسامہ بن لادن امریکی صدر جارج بش کے ہاتھ نہ لگ سکا، لیکن پھر دور آیا صدر باراک اوباما کا۔ صدر باراک اوباما کے دور میں اسامہ بن لادن کی لوکیشن ٹریس ہوئی، اور وہ لوکیشن تھی پاکستان کے شہر ایبٹ آباد کی کاکول اکیڈمی سے چند منٹ کی مسافت پر۔ دوستو، اسامہ بن لادن کا پاکستان میں موجود ہونا پاکستان کے لیے بھی ایک پریشانی کی باعث تھا، لیکن یہاں پر پاکستانی آفیشلز ایک موقف رکھتے ہیں کہ اسامہ بن لادن کا یہاں پر ہونا پاکستانی آفیشلز اس سے کسی طرح سے بھی آگاہ نہیں تھے، یعنی کہ امریکہ نے خود بخود اسامہ بن لادن کی لوکیشن ٹریس کی اور اسامہ بن لادن کو مار دیا۔ لیکن یہ بات کسی طرح سے بھی قبول کرنا بہت مشکل ہے، کیونکہ دنیا کا موسٹ وانٹڈ شخص پاکستان میں رہ رہا ہے اور پاکستان کو اس بارے میں کچھ علم نہیں۔ خیر ناظرین، اسامہ بن لادن کی لوکیشن ٹریس کرنے کے حوالے سے بہت سی چیزیں گردش کرتی ہیں۔ یہاں پر ایک بہت ہی کریڈیبل جرنلسٹ ہیں سیمور ہرش نے اپنی ایک رپورٹ کے اندر یہ لکھا ہے کہ اسامہ بن لادن کی لوکیشن ایک پاکستانی نہیں دی تھی اور $25 ملین کی رقم کی لالچ میں آ کر یہ لوکیشن اسامہ بن لادن کی دی گئی تھی۔ جلال آباد سے ہیلی کاپٹرز روانہ ہوئے اور اسامہ بن لادن کو 40 منٹ کے آپریشن کے اندر مار دیا گیا۔ اسامہ بن لادن کی قبر تو نہ بنائی گئی، بلکہ اسامہ بن لادن کو پانی میں بہا دیا گیا، اور وہ اس ڈر سے کیا گیا کہ اسامہ بن لادن کا کوئی مزار نہ بنا لے، کیونکہ آج بھی اور اس وقت بھی اسامہ بن لادن کے بہت سے فالوورز تھے اور بہت سے فالوورز ہیں۔ بہت سے لوگ اسامہ بن لادن کو اپنا ہیرو تصور کرتے ہیں، لیکن حقیقت اب یہ ہے کہ دنیا کا سب سے بڑا دہشت گردی کا واقعہ کرنے والا اسامہ بن لادن اب اس دنیا میں نہیں ہے۔ دوستو، یہ تھی کہانی 9/11 کی۔ آپ کو یہ کہانی کیسی لگی؟ مجھے کومنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔